अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबिया'i वल मुरसलीन। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू तारीफ़ इमाम महदी का पार्ट नंबर 6 यानी छठा हिस्सा है। अब मुफ्ती साहब की खिदमत में चलेंगे, उन्हीं की बात को जो वो दलाइल के साथ बात करेंगे। दरख्वास्त है कि मुफ्ती साहब की बात को गौर से सुने और इसके मुताबिक अपने ईमान और यकीन को दुरुस्त डगर पर डालने की पूरी कोशिश करें। ऐसे न हो कि बेखबरी में हम अपना कोई नुकसान कर बैठें। तो चलो चलते हैं फिर मुफ्ती साहब की खिदमत में। वो महदी जिनका तज़किरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन्होंने क़यामत के करीब आना है, फिर उसी दौर में दज्जाल भी आएगा। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम फिर अल्लाह के हुक्म से उस दज्जाल को कत्ल करेंगे। उस महदी का तज़किरा, जिनका नाम मोहम्मद होगा, वालिद का नाम अब्दुल्ला। इस ज़िमन में ये बात याद रखनी चाहिए कि बहुत सारे झूठे महदी भी आए। कुछ को लोगों ने पंप किया, उनके पंप करने से उन्होंने महदी होने का दावा कर दिया। कुछ के अंदर खुद शैतान और शैतानी जज्बात भड़के, उन्होंने महदी होने का दावा किया। छोटे बड़े 100 से ज्यादा ऐसे लोग अब तक गुजर चुके हैं जिन्होंने महदी होने के दावे किए। मुख्तलिफ इलाकों में, मक्का में, मदीना में, इंडोनेशिया में, अलजायर में, तंजानिया में, ब्राजील में, मिस्र में, मुख्तलिफ इलाकों में। ताहम जो फितना सबसे ज्यादा फैला महदी के नाम पे और अभी भी फैलता चला जा रहा है, वो उस बदबख्त मिर्ज़े कादियानी का है जिसने कमोबेश 86 दावे किए थे। नबी होने का भी दावा किया, उसका एक दावा महदी होने का भी है। और आजकल इसी दावे की बुनियाद पर कादियानी लोगों को धोखा देते हैं। कई मुसलमान, कई उलमा इस धोखे में, इसी दावे की बुनियाद पर कादियानियों का शिकार हुए, मुर्तद हुए। इसलिए सच्चे महदी के बारे में पता होना जरूरी है ताकि झूठे महदी की पहचान हो। मैं फिर अर्ज कर दूं कि सच्चे महदी का नाम मुहम्मद होगा, वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल से और सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद में से होंगे। मक्का और मदीना असल मदीने के रहायशी होंगे। मक्के में उनके हाथ पे बैत होगी। वो खुद महदी होने का दावा नहीं करेंगे, वो खुद महदी होने का दावा नहीं करेंगे। साथ में ये बात भी याद रखनी चाहिए कि ये मुख्तलिफ लोगों ने महदी होने का दावा क्यों किया। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कमोबेश 2 आदमी, एक असवद अंसी, एक मुसैलमा कज़्ज़ाब, इन्होंने नबी होने का झूठा दावा किया था। इसका सबब क्या था वो अहादीस में मज़कूर है। ये दुनियावी जाहू सल्तनत चाहते थे, रुतबा चाहते थे। असवद अंसी भी और मुसैलमा कज़्ज़ाब भी, दोनों ने कबायली और नस्ली तासुब का फायदा उठाया, लोगों की कम इल्मी का फायदा उठाया। और असल सबब जो इनकी जुबानों से भी जारी हुआ, क्योंकि मुसैलमा कज़्ज़ाब बदबख्त ने तो खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह मुतालबा किया था कि मैं इस शर्त में मुसलमान हूंगा कि आपके बाद यह मनसब मुझे मिले। असवद अंसी ने भी ऐसा ही पैगाम भिजवाया था।
اسود انسی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے سے 2-4 روز پہلے مارا گیا تھا۔ مسیلمہ کذاب کا خاتمہ سیدنا صدیق اکبر کے دور میں ہوا تھا۔ طلحہ بن خویلد اسدی نے بھی یہ دعویٰ کیا تھا صحابہ ہی کے دور میں، اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ فتنہ ٹلا تھا۔ تو اصل سبب یہ ان کی جاہ پرستی، مال و دولت کی حرص، رتبہ چاہنا اور لوگوں کی کم علمی کو انہوں نے کیش کروایا تھا، یہ اصل سبب تھا۔ ابھی جو سب سے زیادہ شدت سے فتنہ پھیلتا چلا جا رہا ہے، اس کی شدت کا آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ ہمارے ملک کے علاوہ، کیونکہ یہاں تو قوانین سخت ہیں الحمدللہ، اس حوالے سے بر اعظم افریقہ میں ملکوں کے ملک، بستیوں کی بستیاں، شہروں کے شہر وہ قادیانی ہیں، اور ایسے اثر و رسوخ والے ہیں کہ بادشاہ ان کے اجتماعوں میں شرکت کرتے ہیں۔ ابھی ہمارے شبان ختم نبوت کے 2 دوست مولانا منیر الوی صاحب اور مولانا حذیفہ وصیف صاحب، یہ افریقہ کے 5 ملکوں کے دورے پہ گئے ہوئے ہیں۔ ابھی کل ہی ان کا میسج تھا کہ 2 ایسے آدمیوں سے ان کی ملاقات ہوئی جو قادیانی مربی، قادیانی مربی کا مطلب یہ جو ان قادیانیوں کے مولوی کہلاتے ہیں، یہ اپنے مولوی کو مربی کہتے ہیں۔ اس نے 2 گھنٹے مولانا منیر الوی صاحب کے ساتھ بحث مباحثہ کیا، اور وہ وہاں کی ایک کرکٹ ٹیم کا کپتان ہے۔ دوسرا مربی وہ بھی کرکٹ ٹیم کا کپتان ہے۔ یہ ایک جگہ جا رہے تھے، کسی عالم سے ملنا تھا۔ رستے میں کئی جگہوں پہ بڑے بڑے مدرسے، بڑے خوبصورت لباس میں، سفید لباس، سفید سکارف، بڑی باپردہ ہو کے بچیاں جا رہی تھی۔ بڑے خوش ہوئے دیکھ کے، لیکن جب پتا چلا یہ سارے مدرسے، یہ سارے ہسپتال، یہ سارے اسکول، یہ سب قادیانیوں کے ہیں۔ اس لیے اس فتنے سے آگاہی بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایک بستی جس کی آبادی 11,000، وہ سارے کے سارے لوگ قادیانی، عیسائی سے قادیانی ہوئے یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم مسلمان ہیں، اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھ، ان کو پتہ ہی نہیں ہے اسلام کا۔ اور زیادہ تشویشناک صورتحال یہ ہے، بہت سارے ملکوں میں، افریقہ کے بہت سارے ملکوں میں علماء کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے قادیانیوں کے بارے میں، نہ اس فتنے کے بارے میں۔ تو سب سے زیادہ فتنہ یہ پھیلا اور پھیلتا چلا جا رہا ہے۔ ابھی بھی جتنا یہ فتنہ پھیل رہا ہے اتنا ہماری غفلت بھی ہے، اور بدنصیبی یہ ہے افریقہ کے جتنے بھی یہ لوگ مربی ہیں وہ سارے پاکستان میں آ کے قادیانیوں کے اداروں سے ٹریننگ لے کے جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہوگی مزید کچھ جھوٹے مہدیوں کا تذکرہ، اور پھر ان کے جھوٹے ہونے کے کچھ دلائل بھی آئیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اللہ رب العزت ساری امت کو، ہم سب کو اس قسم کے جھوٹے اور دجال فتنے بازوں سے محفوظ فرمائے۔ درخواست ہے کہ ان باتوں کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب تک پہنچائیں، انہیں بھی حقیقت کی طرف آنے اور دوسروں کو لانے والا بنائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں حق کو حق ہی دکھائے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، باطل کو سمجھنے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔